बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं डॉक्टर मोहम्मद अशरफ ख़ान MSRHK हॉस्पिटल्स करदू आपसे मुखातिब हूँ। ये हॉस्पिटल 1967 में इसकी इब्तिदा हुई थी, बुनियाद रखा गया था और 50 बेड का हॉस्पिटल था शुरू में, और अभी माशाल्लाह से 190 स्ट्रेंथ पे हम चला रहे हैं, लेकिन बेड ऑक्यूपेंसी 150% है। इसका मतलब है कि चंद आधे से ज़्यादा बेड्स पे दो मरीज़ हम उनको अकोमोडेट कर रहे हैं। चूँकि ये गिलील बल्तिस्तान में बल्तिस्तान रीजन का वाहिद हॉस्पिटल है जिसके ऊपर पूरे चारों अज़ला का बोझ है, और तमाम मेडिकल की जो सहूलियात हैं उनके लिए लोग आते हैं इस हॉस्पिटल में। 190 बेड के हॉस्पिटल पे तकरीबन 300 मरीज़ों का बोझ अगर हो तो हॉस्पिटल चलाना कदरे मुश्किल और मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। लेकिन चूँकि और कोई अल्टरनेट हॉस्पिटल नहीं है इस पूरे बल्तिस्तान में, इसलिए हमें इन तमाम मरीज़ों को एकोमोडेट करना पड़ रहा है। बतदरीज बेहतरी की तरफ जा रही है। बहुत सारे डिपार्टमेंट्स नए खुल रहे हैं, तमाम स्पेशलिस्ट्स यहाँ आ चुके हैं। दिमागी अमराज से लेके दिल, गुर्दा, जिगर, तमाम अमराज के डॉक्टर साहिबान यहाँ पे मौजूद हैं, और लोगों को बेहतरीन तबी सहूलियत हम पहुँचाने की हम भरपूर कोशिश कर रहे हैं। अभी सर्जिकल डिपार्टमेंट हमारा इन प्रोग्रेस है। इंशाल्लाह इसी साल के आखिर में उसके भी इंशाल्लाह हम बाकायदा इफ्तिताह करवाएंगे। बर्न सेंटर जो कि जले हुए लोगों के लिए भी एक सेंटर बना हुआ है, उसका भी इंशाल्लाह इसी साल में हम उसको भी शुरू करने जा रहे हैं ताकि मरीज़ों को इस्तिफ़ादा हासिल हो सके। कैजुअल्टी डिपार्टमेंट और ट्रामा सेंटर की भी इंशाल्लाह बेहतर अंदाज में उसको बेहतर करने की हम कोशिश कर रहे हैं। चूँकि इस तरफ पहले हमारे हॉस्पिटल के अंदर ICU नहीं था, इंटेंसिव केयर इंतहाई निगहदाश्त का यूनिट नहीं था। अब इंतहाई निगहदाश्त का भी यूनिट अभी काम कर रहा है। स्टाफ की शायद कमी है हमारे पास बहुत ज़्यादा, लेकिन इन्हीं जो मौजूदा स्टाफ हैं, पैरामेडिकल स्टाफ स्पेशली, उन्हीं को बरोए कार लाते हुए हम दिन रात मेहनत करके उनसे डबल ड्यूटी भी कभी कभार लेके उनसे इस्तिफ़ादा हासिल कर रहे हैं ताकि हमारे मरीज़ इससे मुस्तफ़ीद हो सकें। और एक NICU है, छोटे नौज़ायदा बच्चों के लिए एक इंटेंसिव केयर यूनिट बनाया हुआ है जिसकी लागत बहुत ज़्यादा होती है। प्राइवेट सेक्टर में तो एक दिन का 20 से 30 हज़ार रुपये उनकी चार्जेस लेते हैं, लेकिन चूँकि ये गवर्नमेंट का इदारा है, पब्लिक इदारा है, तो हम उनको बग़ैर किसी 1 रुपये उसके ऊपर खर्च आने नहीं देते हैं, और फ्री ऑफ कास्ट उनकी इलाज मुआलजा का सिलसिला जारी रखा हुआ है। और मुस्तक़बिल करीब में इंशाल्लाह इन तमाम हॉस्पिटल के जो सिस्टम है उसको हम डिपार्टमेंट वाइज करने जा रहे हैं। अब इसके अलावा जो अभी एक नई जहद है, इसमें स्पेशलिस्ट डॉक्टरों की ट्रेनिंग शुरू हो चुकी है इस हॉस्पिटल में, और रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट जो है वो रिकॉग्नाइज हो चुका है। इसमें स्पेशलिस्ट डॉक्टर की ट्रेनिंग शुरू हो चुकी है। इंशाल्लाह बहुत ही जल्द मेडिकल डिपार्टमेंट, सर्जिकल डिपार्टमेंट और ऑर्थोपेडिक और गायनिकोलॉजी डिपार्टमेंट भी स्पेशलाइज्ड ट्रेनिंग के लिए इस रिकॉग्नाइज होने जा रहा है, जिससे डॉक्टरों की तादाद भी बढ़ेगी और मरीज़ों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा भी होगा। अब कुछ चीज़ें हैं, मुश्किलात हैं, उनका भी मैं ज़िक्र यहाँ ज़रूर करूँगा। चूँकि बल्तिस्तान में और स्कर्दू में स्पेशली पानी की बहुत शदीद कमी है, किल्लत है, और ऊपर डैम में भी पानी नहीं है, जिसकी वजह से हमें बहुत ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। हर डिपार्टमेंट के ऊपर हॉस्पिटल को अभी तक पिछले 1 महीने से 2 महीने से तकरीबन पानी की कमी है। उसके बावजूद भी हम तमाम डिपार्टमेंट्स के ऊपर छोटे छोटे टैंक्स बना के वहाँ से पानी का इस्तेमाल करवा के हम डिपार्टमेंट्स को चला रहे हैं इंतहाई मुश्किल और नामासाइद हालात में। अल्लाह से उम्मीद है कि कोई डैम का पानी अगर बन जाए, नहीं तो वज़ीर आला साहब की पिछले दिन उनकी विज़िट के दौरान उन्होंने 2.5 करोड़ रुपए का एक ग्रांट रिकमेंड किया है, अप्रूव किया है,
جس سے ہم زیر زمین پانی کو نکالنے کی کوشش کریں گے اور واٹر ٹینک بنائیں گے، تو اس سے انشاءاللہ امید ہے کہ یہ واٹر کرائسس بھی ختم ہو جائے۔ دوسری طرف بجلی کا بھی کرائسس ہے پورے سٹی میں، اور اسپیشلی آرش کے ہاسپٹل میں یہاں پہ تو 24 گھنٹے مریض جو وینٹیلیٹر پہ ہیں یا آپریشن ہو رہا ہوتا ہے یا لیبر روم میں ہوتے ہیں، ان کو بجلی کی شدید ضرورت ہوتی ہے۔ تو بجلی کے لیے بھی جو ہیں ہم کر رہے ہیں، 2 جنریٹرز لگائے، لیکن جنریٹرز کی بھی کیپیسٹی ہوتی ہے، وہ 4-5 گھنٹے تک چل سکتا ہے، لیکن 24 گھنٹے چلانے پہ ان کی بھی مشینری جو ہے وہ خراب ہو کے ہمیں مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اور پچھلے دنوں میں نے ڈی سی صاحب سے اور کمشنر صاحب سے بات کی ہے، ریکویسٹ کی ہے کہ ہمیں کہیں سے بھی کوئی جنریٹر یا پرووائڈ کریں اور اس کا جو نظام ہے اس کو بہتر کریں۔ اور واپڈا والے اور واٹر اینڈ پاور والے سے بھی گزارش ہے، وہ کر رہے ہیں بیچارے اپنے جو ہاسپٹل کے سسٹم ہے اس میں بجلی لانے کے لیے ایکسکلوزیولی بلا شرکت غیر ہاسپٹل کو بجلی کی سپلائی مہیا کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ امید کرتے ہیں کہ اس سے بھی بہتر طریقے سے ہم اس کو استفادہ حاصل کر سکیں۔ ہاسپٹل کے ادویات کے بارے میں یہاں پہ بات ضرور کہنا چاہوں گا کہ صحت کارڈ جو ہے وہ اس کے تحت بھی ہاسپٹل کے آدھے سے زیادہ مریضوں کو علاج کی سہولیات مہیا پہنچائی جا رہی ہیں، اور ہاسپٹل کے اپنے فنڈز کے ذریعے بھی مریضوں کو اس وقت تقریباً 100% کے قریب ادویات اور دیگر معالجہ کی سہولتیں فراہم کی جا رہی ہیں۔ تو انشاءاللہ یہ امید کرتے ہیں کہ یہ بھی آئندہ فیوچر میں جاری رہے گا۔ صفائی ستھرائی کے لحاظ سے ہم نے ایک جامع پلان بنایا ہے اور اس کے اوپر بھرپور طریقے سے کام جاری ہے، اور انشاءاللہ یہ بھی آئندہ پورا سال بھر کے لیے ہم نے ایک پلان بنایا ہے کہ اس کی صفائی کی جو مہم ہے وہ ڈیلی کے بیسس پہ ہم جاری رکھیں گے، اور تمام جتنے بھی ہمارے یہاں پہ وزٹ کرنے کے لیے آتے ہیں ان سے بھی گزارش ہے کہ صفائی کا خیال ہم سب مل کے رکھیں گے تو ہم بہتر طریقے سے چلا سکیں گے۔ تو عوام سے بھی گزارش ہے، اور یہاں پہ جو آنے والے مریض کے جو اٹینڈنٹس ہیں ان سے بھی گزارش ہے کہ صفائی کا خیال مریضوں کے ساتھ، ہاسپٹل کے سٹاف کے ساتھ ساتھ آپ لوگ بھی ہم سب مل کے کریں تو بہتری آ سکتی ہے۔ اور آخر میں یہ باور کرانا چاہتا ہوں کہ جی ہم جتنے بھی ڈاکٹرز ہیں، پیرامیڈیکل سٹاف ہیں، ان کو بہت زیادہ حد الامکان ہم ان سے کام لینے کی کوشش کر رہے ہیں، اور مریضوں کے فائدے کے لیے، کیونکہ اس علاقے میں اور کوئی ہاسپٹل نہیں ہے، ہم اپنے بھرپور محنت اور کوشش سے اس ہاسپٹل کی بہتری اور مریضوں کی بھلائی کے لیے ہم کام کرتے رہیں گے۔ اور میں تمام جتنے بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں جو ہمیں مدد کر رہے ہیں، اسپیشلی چیف منسٹر صاحب، چیف سیکرٹری صاحب کا، اور یہاں کے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن میں کمشنر صاحب اور ڈی سی صاحب کا بہت شکریہ ادا کروں گا، اور ساتھ ہی واٹر اینڈ پاور ڈویژن، BNR ڈویژن کے بھی میں مشکور ہوں، کیونکہ وہ ہر ممکن تعاون کرنے کی وہ کوشش کر رہے ہیں۔ اور ہمارے جو ہیلتھ ایڈمنسٹریشن ہے، سیکرٹری ہیلتھ سے لے کر نیچے ڈائریکٹر ہیلتھ بلتستان ریجن، اور تمام اسٹیک ہولڈرز ہر مشکل کام میں یا ہر مشکل حالات میں ہماری مدد کے لیے یہاں پہ بھرپور موجود ہوتے ہیں۔ یہاں آخری اور سب سے اہم بات میں یہ کرنا چاہوں گا کہ بہت سارے وزٹرز تمام پاکستان سے اور اکراس دی ورلڈ آتے ہیں، وزٹ پہ آتے ہیں، ان کو حادثات اور کسی بھی طبی سہولت کی ضرورت ہوتی ہے تو وہ سب بھی اسی ہاسپٹل کی طرف رخ کر رہے ہوتے ہیں، اور ہم ان کو بھی بھرپور ان کی صحت کے لیے اور ان کے جو ایکسیڈنٹ ایمرجنسیز میں آتے ہیں ان کی بھی ہم دیکھ بھال کر رہے ہیں۔ تو امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ یہ ہاسپٹل دیر یا سویر انشاءاللہ بہت بہتر ایک ریجنل ہاسپٹل کے طور پر کام کرتا رہے گا۔ تو اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔